अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मोहम्मद मुदस्सिर और आप देख रहे हैं एम फैक्ट्स। नाजरीन, आज की वीडियो कतर के बारे में है और आखिर इसके पास ऐसा क्या है कि वो इतना ज़्यादा अमीर है। इससे पहले कि वीडियो की तरफ बढ़े, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कर दें। नाजरीन, सऊदी अरब, बहरीन और यूएई के बिल्कुल दरमियान में वाक़ है कतर। कतर इतना अमीर है कि इसके पर कैपिटा $1,28,000 है, जो कि अमेरिका, सिंगापुर, इसके अलावा कतर के पड़ोसी कंट्रीज जैसा कि यूएई और सऊदी अरब से भी कहीं ज़्यादा है। बड़ी बिल्डिंग्स, शॉपिंग मॉल्स, महंगी गाड़ियाँ, इसीलिए कतर को मिडल ईस्ट का वेगस भी कहते हैं। मगर कतर हमेशा से ऐसा नहीं था। अगर चंद साल पीछे चले तो यहाँ कतर सिर्फ और सिर्फ एक गर्म सहरा था। यहाँ पर गुर्बत, भूख और बोरत के अलावा कुछ नहीं था। कतर की कहानी बाकी सब कंट्रीज से बहुत मुख्तलिफ है। ये कहानी शुरू होती है 1916 में, जब कतर के अमीर अब्दुल्ला अल-सानी ने ब्रिटेन के साथ एक मुआहदा किया था, जिसमें ब्रिटेन को किसी भी हमले से कतर को डिफेंड करना होगा और कतर इसके बदले में अगले 25 साल तक ब्रिटेन का हिस्सा रहेगा और यहाँ से निकलने वाले नेचुरल रिसोर्सेज का ब्रिटेन का शेयर होगा। 1940 में कतर सबसे पहली दफ़ा पहले ऑयल फील्ड डिस्कवर की गई। 1960 तक कतर में ज़मीन से तेल और इससे मुताल्लिक खोज का काम अरूज पर था और कतर के हालात आहिस्ता आहिस्ता बदल रहे थे, मगर कुछ ज़्यादा तब्दीली नहीं आई थी। लेकिन फिर 1970 में शेल कंपनी ने कंट्री का सबसे बड़ा ख़जाना डिस्कवर किया, नॉर्थ फील्ड, दुनिया की सबसे बड़ी नेचुरल गैस फील्ड। मगर इस ज़माने में गैस कुछ ज़्यादा प्रॉफिटेबल नहीं था। इसकी वजह यह थी कि गैस को सिर्फ पाइपलाइन के ज़रिए से ही दूसरी जगह पर पहुंचाया जा सकता था और कतर गैस इस्तेमाल करने वाले मुल्कों से इतना दूर था कि वहां तक पाइपलाइन बिछाना एक नामुमकिन काम समझा जाता था। और शेल कंपनी भी ये डिस्कवरी करके भूल चुकी थी और ये कागज़ों में ही दफन होकर रह गया। 1971 में कतर को ब्रिटेन से आज़ादी मिली और वो एक आज़ाद मुल्क बन गया। आज़ादी मिलने के बाद अगले 25 सालों में भी कतर के हालात कुछ अच्छे नहीं रहे और फिर आया दौर 1995, जब क्राउन प्रिंस हमाद बिन खलीफा अल-सानी ने बगावत करके अपने ही बाप का तख्ता उल्टा दिया था और ख़ुद कतर का अमीर बन गया। नए अमीर का एक ही फोकस था और वो था गैस। हमाद बिन खलीफा ये जानता था कि कतर की तकदीर सिर्फ और सिर्फ गैस ही बदल सकती है, इसलिए उसने एक रेयर टेक्नोलॉजी गैस लिफिकेशन में बदलना शुरू कर दिया। लिफिकेशन एक ऐसी टेक्नोलॉजी थी जिसमें गैस के लिक्विड को कन्वर्ट किया जाता था ताकि उसको ऑयल की तरह दूसरे मुल्कों तक पहुंचाया जा सके। इस सारे प्रोसेस में गैस को -161 डिग्री पर ठंडा रखना पड़ता था। इस प्रोसेस पर कतर की सारी इन्वेस्टमेंट कर दी थी और आज वो LNG का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। कतर से गैस इंपोर्ट करने वालों मुल्कों में जापान, भारत, चाइना, साउथ कोरिया और पाकिस्तान शामिल है। इसके अलावा बिलियंस ऑफ डॉलर्स कतर में आना शुरू हो गए थे, मगर कतर की तकदीर बदलने में तो ये एक छोटा सा हिस्सा था, क्योंकि नेचुरल रिसोर्सेज तो बहुत मुल्कों के पास थे। उन्हें दूसरे मुल्कों तक पहुंचाना भी बहुत एक ज़रूरी काम था और वो भी दूसरे मुल्क पहुंचा लेते थे। मगर मसला यहाँ आता था कि इसके प्रॉफिट को सही जगह पर कैसे लगाया जाए और इसके हमारी सामने मिसालें हैं। वेनेजुएला और एंगोला का अंजाम हमारे सामने है और यहाँ पर भी सबसे जो बाजी ले गया वो कतर ही था, क्योंकि उन्होंने कतर की 2005 में कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी के नाम से एक कंपनी बनाई, जिसका मकसद था कि तेल और गैस से आने वाले पैसे को पूरी दुनिया में इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाए।
اسی لیے آج دنیا کے ہر بڑے ملک اور ہر بڑی کمپنی میں آج آپ کو قطری انویسٹمنٹ نظر آئے گی، چاہے وہ لندن کے بڑے بڑے ہوٹل ہوں، آفیسز ہوں، اپارٹمنٹ بلڈنگز ہوں، ہمارے امریکہ کے بڑے بڑے آفیسر ہوں، ان کے تمام بڑے ملکوں میں قطر کی ہیوی انویسٹمنٹ ہے۔ مگر یہ بھی قطر کی انکم کا چھوٹا سا ایک حصہ ہے۔ اس کے علاوہ قطر بلینز آف ڈالرز ایئرپورٹ، روڈز، ریسرچ سینٹر اور فائنینشل سینٹر بھی لگا چکا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا سپورٹ ایونٹ فیفا ورلڈ کپ بھی قطر نے اپنے ملک میں ہی کروایا ہے۔ جو فٹ بال اسٹیڈیم قطر کے پاس ہے وہ شاید ہی دنیا کے کسی ملک کے پاس ہوں گے۔ اسٹیٹ آف دی آرٹ اسٹیڈیم ہے۔ اس ساری انویسٹمنٹ کا مقصد ہے کہ آئل اور گیس کی انکم کو صحیح طرح سے استعمال کیا جائے۔ اب اگر دوسری طرف دیکھیں تو قطر پولیٹیکلی طور پر بہت زیادہ مضبوط ہے۔ قطر نے دنیا کا سب سے بڑا عرب میڈیا نیٹ ورک شروع کیا جسے آج ہم الجزیرہ کہتے ہیں۔ دراصل قطر کئی سالوں تک سعودی عرب کے کنٹرول میں تھا اور نئے امیر خلیفہ بن حماد اچھی طرح جانتے تھے کہ اگر قطر نے دنیا میں ایک مقام بنانا ہے تو اس کے لیے اس کی پہچان بہت ضروری ہے۔ پوری دنیا تک قطر کی آواز پہنچانے میں الجزیرہ نے ایک بہت بڑا اہم کردار ادا کیا ہے۔ 2010 کے عرب میں ہنگاموں کے دوران الجزیرہ وہ واحد چینل تھا جس نے پروٹیسٹ کو آن ایئر دکھایا تھا، جس کی وجہ سے سعودی عرب اور دوسرے ملکوں میں بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ الجزیرہ کا اثر رسوخ اتنا زیادہ ہے کہ 2017 میں جب سب عرب ملکوں نے قطر کا بائیکاٹ کیا تو اس بائیکاٹ کو ختم کرنے میں جو سب سے پہلی شرط تھی وہ الجزیرہ کو بین کرنے کی شرط تھی۔ سعودی عرب اور الجزیرہ پر تو 2017 میں سے اب تک مکمل بین ہے۔ قطر کا بائیکاٹ ایک مکمل طور پر فیلئر سمجھا جاتا تھا۔ اس میں سب سے پہلی وجہ یہ تھی کہ اس بائیکاٹ میں سعودی عرب کے ساتھ بہت سے عرب ممالک شامل نہیں تھے، حتیٰ کہ کویت، عمان بھی اس بائیکاٹ میں شامل نہیں تھے۔ اس کے علاوہ قطر کے ترکی اور ایران سے بھی اچھے خاصے تعلقات ہیں، جس کی وجہ سے سارے ملک ہی قطر کو ایک نیوٹرل اسٹیٹ سمجھتے ہیں، اور اسی سے پوری دنیا میں اس بائیکاٹ کو سپورٹ نہیں کیا گیا۔ قطر کو ایک اور بھی اچھا موقع ملا ہے اور وہ ہے آئل کے بارے میں تو یہ بات عام ہے کہ 2030 یا پھر 2040 تک تمام گاڑیاں الیکٹرک ہو جائیں گی اور پھر اس کے بعد آئل کی ڈیمانڈ بالکل نہ ہونے کے برابر ہو جائے گی۔ مگر گیس کے بارے میں ایسی کوئی بات ابھی تک سامنے نہیں آئی کہ اور اس کے علاوہ اور بھی زیادہ اس کی ڈیمانڈ میں اضافہ ہو چکا ہے اور ہر گزرتے دن اس میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ مگر جتنا زیادہ ترقی کر رہا قطر ہے وہاں پر کچھ مسائل بھی ہیں اور وہ ہے لیبر کے ایشوز۔ تو یہاں پر دنیا کے مختلف لوگوں کام کرنے آتے ہیں، مگر یہاں پر لیبر کو کافی زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ قطری سرکار نے کہا کہ بہت جلد ان مسائل کو حل کر لیا جائے گا۔ تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو قطر کی امیر ہونے کی کہانی؟ آپ کومنٹس باکس میں لازمی اس کا اظہار کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔